खरब पति सेठों ने हुकूमत से गैस खरीदी, उससे खाद, CNG, बिजली बनाई गई और आवाम को बेची गई। इस गैस पर हुकूमत ने एक सरचार्ज लगाया, एक छोटा सा टैक्स लगाया। वो सरचार्ज इन कंपनियों ने आवाम से वसूल किया और अपनी जेब में डाल लिया। फिर एक सदारती ऑर्डिनेंस आता है जिसके जरिए 300 अरब रुपया माफ करा दिया गया। अब इस पर हुकूमत भी खामोश है और नैब के कान पर भी जू नहीं रेंग रही, ना ही अदलिया ने इस पर कोई नोटिस लिया है। तो पाकिस्तान की तारीख में अब तक जो कुल कर्जा बैंकों का और मुख्तलिफ मद में माफ किया गया है, ये उस कर्ज से भी ज्यादा है। गैस इंफ्रास्ट्रक्चर टैक्स सेस के नाम से 2011 में पीपल पार्टी की हुकूमत ने लगाया था, जिसका मकसद पाक ईरान मुजवजा पाइपलाइन, इसके अलावा पाक तुर्कमानिस्तान पाइपलाइन और इंडिया तक जो पाइपलाइन जानी थी, इन सब मंसूबों की फाइनेंसिंग करना था। सुई सदरन और नादरन कंपनियों, OGDCL, फर्टिलाइजर, टेक्सटाइल और पावर इंडस्ट्रीज, पावर प्रोड्यूसर, ये वो सब है जिन पर टैक्स यकसा शरह से लगाया गया। 2008 में टैक्स पीपल पार्टी ने लगाया था। 2011 में इनमें से कुछ लोग अदालत चले गए क्योंकि गैस पाइपलाइन के मंसूबे खटाई में पड़ चुके थे। तो जो हुकूमत आई 2013-14 में, वो थी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। 2014 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने जितने भी टैक्स वसूल हुए उनकी रकम हुकूमती कामों में इस्तेमाल कर ली। उसके बाद तमाम बड़े सनदकार एक बार फिर अदालतों में चले गए और टैक्स के खिलाफ स्टे लेकर बैठ गए, यानी स्टे ऑर्डर लिया और टैक्स देने से इनकार किया। हुकूमत ने इसको रिव्यू किया, लेकिन यह टैक्स आवाम से वसूल किया जाता रहा। यूरिया खाद पर फी बोरी 450 रुपए टैक्स वसूल किए जाते हैं, लेकिन ये रकम कौमी खजाने में जमा कराने की बजाय जो सनदकार थे या फर्टिलाइजर वाले थे वो स्टे ऑर्डर लेके बैठ गए। बल्कि जितने लोग थे इसमें शामिल, वो सब बड़े बड़े खरबपति अरबपति लोग, उन्होंने अदालतों से स्टे ऑर्डर लिया और ये टैक्स जमा कराने से इनकार कर दिया। इन सनदकारों में बहुत से तब्दीली सरकार के फाइनेंसर भी हैं। इसके बाद क्या हुआ, तब्दीली सरकार आ गई। अब जो लोग मुस्लिम लीग नून के 29 अरब के कर्जों में से 34 अरब की करप्शन निकाल लिया करते थे, यानी अजब करप्शन की गजब कहानियां सुनाया करते थे, उनके मुंह पर भी, उनके होठों पर भी चुप की मोहर लगी है। 416 अरब रुपए के कुल वाजबात का तकरीबन 50% माफ किया गया और इंटरेस्ट की रकम, ये 208 अरब बनते हैं, इंटरेस्ट की रकम मिलाए तो 300 अरब बन जाता है। ये तमाम खबरें अखबारात में शाया हो चुकी हैं। सिर्फ फर्टिलाइजर इंडस्ट्री ने इस मद में 138 अरब रुपए अवाम से वसूल कर रखे हैं। इस सेक्टर की सिर्फ 5 से 6 कंपनियों को 60 से 70 अरब यानी फीकस 10 से 12 अरब रुपए का घर बैठे फायदा या मुनाफा पहुंचाया। यानी घर बैठे 10 से 12 अरब कमाने का कोई नुस्खा अवाम को भी बता दें। एक बड़ी फर्टिलाइजर कंपनी को छोड़कर जिनके लोग लाजवाल कुर्बानियां देते हैं, बाकी बेनिफिशियरी कोई और नहीं बल्कि पाक अरब फातिमा फर्टिलाइजर के मालिक आरिफ हबीब हैं। एंग्रो के मालिक जनाब असद उमर के पुराने मालिक हुसैन दाऊद हैं, जो वफाकी वजीर रजाक दाऊद के फर्स्ट कजन हैं। इसको भी छोड़े फर्टिलाइजर को। टेक्सटाइल सेक्टर उनके जुम्मे तकरीबन 42.5 अरब रुपए था और उनका इंटरेस्ट मिला के 50 अरब। अब 50% देने हैं तो 25 अरब। यहां भी 5 लीडिंग प्लेयर्स हैं, जिनमें एक दाऊद लारस लिमिटेड के हुसैन दाऊद हैं। इस सेक्टर को भी 25 अरब रुपए का फायदा पहुंचाया गया और हुसैन दाऊद यहां भी बड़े बेनिफिशियरी हैं। इसके बाद बिजली के प्रोड्यूसर्स को, यानी जो बिजली पैदा करने वाली कंपनियां हैं, उनको भी तकरीबन 4 अरब रुपए सेस की मद में बचा है। हबको के मालिक भी हुसैन दाऊद थे। अब हबको किसी और के पास है, उसके शेयर ट्रांसफर हो गए, लेकिन वाजबात की जिम्मेदारी पुराने मालिकान पर थी। जेनिकोस के जुम्मे 27 अरब रुपए से ज्यादा थे। यह दुरुस्त है कि दुनिया भर में बड़े बड़े सनदकार और बिजनेसमैन अपने कारोबारी फायदे सियासी जमातों और सियासी शख्सियात पर सरमायाकारी से हासिल करते हैं। अब मसला ये है कि जब पीपल पार्टी के दौर में मलिक रियाज साहब सामने आए, बहुत बड़े फाइनेंसर थे, और नून लीग के दौर में मियां मंशा का नाम बहुत गूंजा, जब इनको कोई फायदा पहुंचता था तो वो करप्शन कहलाती थी। आज आरिफ हबीब, हुसैन दाऊद, अब्दुल रज़ाक दाऊद, आरिफ नकवी और दीगर बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको फायदा पहुंचा। तो क्या ये करप्शन नहीं है?
کیا یہ سب کچھ حلال ہے؟ اس حوالے سے بہت سے لوگ اس پر بات کر رہے ہیں کہ 71 تا 2018 تک معاف کیے گئے قرضوں سے بڑی رقم کا بیک جنبش قلم معاف کر دینا یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب خود یہ کہا کرتے تھے اور ببانگ دہل کہا کرتے تھے کہ حکومت کیسے لوگوں کا پیسے معاف کر سکتی ہے؟ کیا یہ کسی کے باپ کا پیسہ ہے؟ صرف آپ کے باپ کا پیسہ ہے؟ یہ پاکستانی قوم کے پیسے کی آپ بات کر رہے ہیں. آپ کے باپ کا پیسہ ہوتا تو آپ معاف کر دیتے لوگوں کو. پاکستانی قوم کا پیسہ ہے اور آپ کہہ رہے ہیں میں فضا نہیں اور آپ گورنمنٹ ہے. گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے مجرموں کو پکڑنا, ٹھیک ہے, ان سے مفاہمت کرنا نہیں, مکہ کرنا نہیں. آپ کے باپ کا پیسہ ہے جو معاف کر دیا, آپ گورنمنٹ ہیں, یہ کہتے تھے خان صاحب. اب اس واقعے کا ایک اور شرمناک پہلو یہ ہے کہ رقم عوام کی جیب سے نکل کر سرمایہ داروں کی جیبوں تک پہنچ چکی ہے. کئی کمپنیاں اپنے واجبات کا 50% سے زائد جمع کرا چکی ہیں, تو ان کا کیا قصور ہے؟ یہ جو صدارتی آرڈیننس جاری کیا گیا اس میں اس کی واپسی کا بھی کوئی ذکر نہیں ہے. ایک سال میں گیس کی قیمت 243% بڑھی ہے, یہ میں اور آپ دیتے ہیں اور ہمیں یہ باور کرایا جاتا ہے کہ مر گئے لٹ گئے, اس کے سوا کوئی چارہ نہیں. اور اب ہمارے ہی 208 ارب جو ملا کے 300 ارب بنتے ہیں یہ معاف کر دیے گئے. تو عوام کے پیسے کو معاف کرنے کا حق حکومت کو کیسے پہنچتا ہے؟ اس حوالے سے بھی بہت سے تجزیہ نگاروں نے سوال بھی اٹھائے ہیں. رؤف کلاسرا نے بھی پروگرام میں اس پر خاصی طویل بحث کی, اور یہی سب سے اہم سوال یہ ہے کہ حکومت کے اس اقدام کا نوٹس کون لے گا, کون پوچھے گا؟ پچھلے اتوار میں تو عدالتیں 1 منٹ نہیں لگاتی تھی, جھٹ سے از خود نوٹس لیتی تھی, معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لیتی تھی. بعض نوٹس کے بارے میں تو یہ کہا گیا کہ ان کی ضرورت ہی نہیں تھی, اختیارات سے تجاوز کیا گیا. خود عدلیہ کے اندر اس حوالے سے بہت سے سوال اٹھائے گئے. موجودہ چیف جسٹس جناب جسٹس آصف سعید کھوسہ نے اسی لیے آج خود نوٹس نہ لینے کا فیصلہ کر رکھا ہے, کیونکہ ماضی میں آج خود نوٹس لینے پر بہت تنقید ہوئی اور اسی لیے عدلیہ نے شاید اس معاملے میں ہاتھ نہیں ڈالا. اس کے علاوہ ریکارڈنگ کا ایک کیس سامنے آیا, جسٹس افتخار چوہدری صاحب نے ریکارڈنگ کیس پہ فیصلہ دیا اور اب پاکستان کو عالمی سطح پر اس معاملے میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہے, یعنی اربوں ڈالر کا جرمانہ دینا پڑا ہے. تو اس معاملے کے بعد انتظامی معاملات والے کیسز پر ہاتھ ڈالنے کے حوالے سے عدلیہ خاصی محتاط ہو گئی ہے. اب یہ سراسر عوامی مفاد کا کیس ہے, یہ بالکل کوئی انتظامی معاملہ نہیں ہے. یہ لوگوں کی جیب سے پیسہ نکلا ہے اور یہ حکومت کے خزانے میں جانا چاہیے تھا. لوگوں نے حکومت کو یہ پیسہ دیا, حکومت کی یہ ثواب دی تھی کہ پیسہ وصول کرتی اور عوامی منصوبوں پہ یا کسی کام پہ لگا دیتی, پھر انہیں کوئی نہیں پوچھتا. لیکن یہ پیسہ معاف کرنا یعنی کسی کو فائدہ پہنچانا, اس کا حکومت کو کس نے دیا ہے؟ عدالتوں نے اسٹیٹ دیے, تو عدالتوں کو اس کا فیصلہ کرنا چاہیے تھا. عدالت کو اس کا فیصلہ کر دیتی تو چلو لوگ مان لیتے کہ عدالت نے اس کا فیصلہ کیا. ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے اتنی بھاری رقم کی معافی ناقابل معافی ہے. تحریک انصاف کے دوست, ہمارے بہت سے دوست ہیں جو کہتے ہیں جی بھوکے رہ لیں گے لیکن کرپشن منظور نہیں, اور کرپٹ لوگوں کو ہم نہیں دیکھ سکتے کہ وہ باہر گھومتے رہے, انہیں جیلوں میں ہونا چاہیے. تو جو سوال وہ زرداری اور نواز شریف سے کرتے تھے, کیا اب انہیں وہی سوال اپنی قیادت سے نہیں کرنا چاہیے؟